बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मुल्क के बादशाह ने इरादा किया कि मेरी रियासत के अंदर जितने भी गवर्नर रहते हैं इन सब को दावत पर बुलाऊं। फिर इसने अपने सारे गवर्नरों को खतूत भेजे कि आप सब लोग फलां दिन मेरे यहाँ दावत पर आ जाइएगा। सब गवर्नर बादशाह के बताए हुए दिन इकट्ठे होकर आ गए। यहाँ पर बादशाह ने इन सब को खुसूसी तौर पर पोशाकें दी और कहा कि आप लोग ये पहनकर महफिल के अंदर आ जाइएगा। बादशाह ने जो पोशाकें दी सब लोगों ने पहन ली और महफिल के अंदर आ गए। अब ये महफिल शानदार लगी हुई थी। बादशाह भी इस महफिल के अंदर मौजूद था और जितने भी गवर्नर थे ये सारे के सारे इस महफिल के अंदर आए हुए थे। बादशाह अपने सारे गवर्नरों को इकट्ठा करके इनके साथ बैठ गया। अब महफिल अरूज पर थी तो बादशाह ने सोचा कि क्यों ना इनके साथ कुछ बातें कर ली जाएं। फिर ये अपने गवर्नर लोगों के साथ बातें करने लगा। अब खुदा की शान देखें, ये सारे लोग बातें करने में मसरूफ थे तो इसी दौरान एक गवर्नर बैठा हुआ था तो इसे छींक आने लगी। अब ये तो फितरी अमल है, कोई भी बंदा छींक को रोक तो नहीं सकता। हाँ, ये मायूब सी बात है जब महफिल के अंदर छींक आ जाती है तो लोग इस बंदे की तरफ देखने लगते हैं जिसने छींक मारी होती है। इसे भी कुछ अजीबो गरीब लगने लग जाता है, जैसे इसने कोई गैर फितरी अमल किया हो, जबकि ये तो कुदरत का निज़ाम है और ये इंसान के अपने हाथ में नहीं होता। अब इस गवर्नर ने छींक को काफ़ी देर तक रोकने की कोशिश की पर फिर भी ये अपनी छींक को नहीं रोक पाया। आखिरकार इसने एक ही वक्त में 3 से 4 छींकें दे मारी। जब इसने छींका तो इस महफिल वालों की तवज्जो बादशाह समेत इस गवर्नर की तरफ हो गई। सब लोग इसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। अब छींक के साथ ही गवर्नर की नाक भी बहने लगी तो इसने बादशाह की जो दी हुई पोशाक पहनी हुई थी इसने इस पोशाक के साथ अपना नाक साफ कर दिया। जब ये अपना नाक साफ कर चुका था तो इसकी नज़र बादशाह के ऊपर गई जो कि इसे गजबनाक होकर देख रहा था। बादशाह ने उसी वक्त अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि गवर्नर को धक्के देकर बाहर निकाल दो। इसी वक्त सिपाही महफिल के अंदर आ गए और आकर गवर्नर को पकड़कर इसे धक्के देकर पूरी तरह से जलीलो रुस्वा करके महफिल से निकाल दिया। यहाँ पर जितने भी गवर्नर बैठे हुए थे इन सब ने बादशाह के इस अमल को देखा तो काफ़ी हैरान हो गए और सोचने लगे कि क्या पता इसकी जगह आज अगर हम होते तो इसी तरह हम भी जलील हो रहे होते। सब लोग शुक्र अदा करने लगे कि अच्छा हुआ है हमें छींक नहीं आई, वरना आज हम भी इसी तरह जलील होकर बाहर फेंक दिए जाते। अब महफिल का रंग तब्दील हो गया। जो महफिल खुशी में थी वो सोगवार तरीके से गम में तब्दील हो गई। उसी वक्त बादशाह ने हुक्म दिया कि महफिल को बर्खास्त किया जाए। महफिल को बर्खास्त कर दिया गया। अभी कुछ ही देर गुजरी थी तो बादशाह से दरबान ने आकर कहा कि नहावंद के इलाके का गवर्नर आपसे मुलाकात करना चाहता है। बादशाह ने कहा इसे मेरे पास लेकर आओ। दरबान बाहर गया और जाकर गवर्नर को अंदर लेकर आ गया। गवर्नर ने बादशाह से कहा कि बादशाह सलामत, आपने उस गवर्नर के साथ बहुत ही ज्यादती की है। मुझे आप एक बात बताएं कि छींक आना फितरी अमल है या नहीं। क्या ये इंसान के हाथ में है कि किस वक्त किस जगह पर छींक दे और इसे रोक ले। छींक को तो कोई भी नहीं रोक सकता, ये तो अचानक आ जाती है और आपने इसके साथ इतनी बड़ी ज्यादती की कि इसे धक्के देकर महफिल के अंदर जलीलो ख्वार करके बाहर निकाल दिया। ये तो सरासर नाइंसाफी हुई। बादशाह ने गवर्नर से कहा कि बस मैं तुम्हारा इरादा समझ चुका हूँ तो मुझे अब समझाने आए हो। मैंने इसके साथ जो भी किया अच्छा किया। मैंने इसे एक पोशाक दी हुई थी, इसने मेरी शानदार पोशाक के साथ अपना नाक साफ कर दिया। अब मैं मजीद इसके मुतालिक कोई और बात नहीं सुन सकता। तुमने अपना मुद्दा रख दिया है और अब वापस जा सकते हो। गवर्नर ने बादशाह से मुखातिब होकर कहा कि बादशाह सलामत, मुझे एक बात समझ आ चुकी है कि अल्लाह ताला ने मुझे इंसानियत की पोशाक पहनाकर दुनिया के अंदर भेजा है और मैं अल्लाह ताला की दी हुई पोशाक की कदर ना कर सका तो क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला मुझे अपनी महफिल से धक्के देकर निकाल देगा। गवर्नर ने जब ये अल्फाज कह दिए तो उसी वक्त पोशाक उतारी और उतार कर बादशाह के मुंह पर दे मारी और ये बाहर चला आया। ये गवर्नर सीधा
حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ یہاں پر آ کر یہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس رہے۔ یہ گورنر وقت کا اعلیٰ درجے کا بزرگ بنا جن کا نام حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ انہوں نے گورنر کو لات مار کر محبت الہی کے راستے کو اپنایا، اس لیے ان کے احوال بھی کافی عجیب تھے۔ ان پر اللہ تعالیٰ کی کفایت کی ایسی حالت ہوتی تھی جو عام لوگوں کو نصیب نہیں ہوتی۔ بادشاہ شاہ جہاں کے پاس ایک ترک غلام تھا۔ یہ اکثر بادشاہ کے پاس کھڑا رہتا تھا۔ اس کی ڈیوٹی تھی کہ جب بھی بادشاہ اس سے پانی مانگتا تو یہ اسی وقت بادشاہ کو پانی دے دیتا تھا۔ یہ کافی سالوں سے بادشاہ کے پاس ٹھہر کر ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا۔ ایک مرتبہ بادشاہ کو پیاس لگی تو اس نے بادشاہ کو سرائی میں سے پانی کا پیالہ بھر کر دیا۔ بادشاہ نے جیسے ہی پیالہ اپنے منہ کے نزدیک کیا تو اس نے دیکھا پیالے کے نیچے سوراخ تھا جس سے پانی نیچے گر رہا تھا۔ بادشاہ کو یہ بات گوارا نہ گزری کہ وقت کا بادشاہ ہو کر اس سوراخ نما پیالے کے اندر پانی پیے۔ بادشاہ نے پیالے کو زمین کے اوپر دے مارا۔ اس نے اسی وقت اپنے سپاہیوں کو بلایا اور بلا کر ان سے کہا کہ میرے اس گستاخ غلام کو 20 کوڑے ماریں۔ سپاہی اس کو پکڑ کر اپنے ساتھ لے گئے اور وہاں پر جا کر انہوں نے اس کو 20 کوڑے دے مارے۔ غلام بیچارے نے 20 کوڑے کھا کر خاموشی اختیار کر لی۔ وقت بدلا۔ اس کے بعد اورنگزیب اپنے باپ شاہ جہاں کا تخت چھیننے میں کامیاب ہو گیا اور اس نے اپنے باپ کو یعنی شاہ جہاں کو قید خانے کے اندر ڈال دیا۔ اب وہ غلام بھی اس قید خانے کے اندر موجود تھا جس کو شاہ جہاں نے پیالہ جڑنے کے جرم میں سزا دی تھی۔ شاہ جہاں نے جیل کے اندر پانی مانگا تو یہی غلام پانی کا پیالہ بھر کر اس کے پاس لے آیا۔ اس نے آ کر شاہ جہاں کو پانی کا پیالہ دے دیا۔ شاہ جہاں پانی کا پیالہ پکڑ کر دیکھا تو یہ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے ٹکڑوں کو جوڑ کر بنایا گیا ہو۔ اس نے غلام سے پوچھا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ مجھے تم اس ٹوٹے ہوئے پیالے کے اندر پانی دے رہے ہو؟ غلام نے کہا کہ یاد کیجئے بادشاہ سلامت، جب میں آپ کو پانی پلایا کرتا تھا، ایک مرتبہ میں نے آپ کو پانی کا پیالہ دیا تھا تو پیالے کے نیچے ایک چھوٹا سا سوراخ تھا جس سے پانی جھلک رہا تھا۔ آپ نے اس پانی کے جھلکنے کی وجہ سے مجھے 20 کوڑے لگائے تھے اور پیالے کو زمین کے اوپر دے مارا تھا۔ میں نے اس وقت اس پیالے کے ٹکڑوں کو اکٹھا کر لیا تھا اور ان ٹکڑوں کو جوڑ جوڑ کر دوبارہ اس پیالے کو بنا کر اپنے پاس رکھ لیا تھا اور میں وقت کا انتظار کرتا رہا کہ کب وقت آئے گا کہ اسی پیالے کے اندر آپ کو دوبارہ پانی پلاؤں گا، اور وہ وقت آ گیا۔ اب میں آپ کو اسی پیالے کے اندر پانی پلا رہا ہوں۔ شاہ جہاں نے غلام کی طرف دیکھا اور پھر اسی پیالے کے اندر پانی پینے لگا۔ مغروریت ایک ایسی چیز ہے جو انسان پر بالکل اچھی نہیں لگتی، اس لیے بہتر ہے کہ مغروریت کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں ورنہ آپ غرق ہو جائیں گے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔